फैसला आबाद के 11 सरकारी महकमे फेस्को के नादहिंदा निकले। 1 अरब रुपए से जायद वाजिब अदा, 60 करोड़ रुपए के वाजिबात के साथ वासा सर फहरिस्त। डिस्ट्रिक्ट अस्पताल 4 करोड़ 80 लाख, महकमा जेल 1 करोड़ 60 लाख, सोई गैस 1 करोड़ 20 लाख का नादहिंदा। पुलिस 90 लाख, महकमा इनकम टैक्स 30 लाख और महकमा रेलवे 20 लाख का नादहिंदा निकला। पंजाब में बल्दियाती इंतखाबात की उम्मीद पैदा होने लगी। इलेक्शन कमीशन की 7 रोज में बल्दियाती हुकूमत का कानून बनाने की हिदायत। कानून साजी न होने पर पुराने एक्ट पर इंतखाबात कराने का इंदिया दे दिया। बल्दियाती नुमाइंदों के लिए अच्छी खबर, पंजाब हुकूमत ने 2022 का लोकल गवर्नमेंट ऑर्डिनेंस बहाल करने का इंदिया दे दिया। फैसलाबाद में 9 मकामी हुकूमतों की बजाय सिर्फ 2 ही काम करेंगी। उम्मीदवारों का चुनाव भी बराह रास्त होगा। जासूस ड्रोन और बमबार ड्रोन के बाद अब ज़रई ड्रोन मुतारिफ। फैसलाबाद में ज़रई खुशहाली आएगी। ड्रोन की मदद से स्प्रे और मशीन की मदद से बुवाई की जाएगी। ज़रई यूनिवर्सिटी और एरिड एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी के ताउन से जदीद मशीनरी की नुमाइश। उधर टोबा के काश्तकारों को गंदम की इजाफी पैदावार के लिए सब्सिडाइज बीज देने का फैसला। 50 किलो बैग पर 1200 रुपए की सब्सिडी दी जाएगी। फैसलाबाद में यूरिया खाद का बहरान संगीन। गंदम के सीजन में यूरिया खाद की ब्लैक में फरोख्त। बोरी 2250 की बजाय 3000 रुपए में बिकने लगी। जिला इंतजामिया सरकारी निर्ख पर अमल दरामद करवाने में नाकाम, किसान ख्वार होने लगे। अब विरासती जायदादों के केसेस होंगे 1 साल में हल। महकमा रेवेन्यू के हवाले से नई कानून साजी कर ली गई। इससे कबल मुतालिका मुतासरीन को दहाइयों तक फैसलों का इंतजार करना पड़ता था। फैसले के देरपा असरात होंगे। बिल पर वकला का इजहार मुसर्रत। अपना घर बनाना अब और भी मुश्किल हो गया। सीमेंट की कीमत में एक बार फिर इजाफा। फी बोरी 30 रुपए महंगी हो गई। बोरी की नई कीमत 1020 रुपए मुकर्रर। कंस्ट्रक्शन के कारोबार से वाबस्ता अफराद महंगे सीमेंट की वजह से परेशान। मैं एक कारोबारी हूं और 40 साल से पेरेंट कारोबार कर रहा हूं, लेकिन आज इतनी हालत है कि हम अपने दफ्तर के जो बच्चों की तरह बल्ब बंद कर रहे हैं, टीवी बंद कर रहे हैं, स्क्रीन बंद कर रहे हैं कि हम बर्दाश्त ही नहीं कर पा रहे कि हम सिर्फ अपनी सर्वाइवल की जंग लड़ रहे हैं, सर्वाइवल की। डिस्ट्रिक्ट अस्पताल फैसलाबाद के एमएस डॉक्टर आसिफ हमीद सलीम में तब्दील। डॉक्टर इसहाक को मेडिकल सुपरिटेंडेंट तैनात कर दिया गया। महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ केयर की जानिब से नोटिफिकेशन जारी। झंग में हफ्ता इंसदाद मनशियात के आदी अफराद के लिए बहाली के वार्ड कायम। तहसील अस्पताल में 2 बेड्स मनशियात के आदी अफराद के लिए मुख्तस। हिलाल अहमद में भी बहाली मरकज के लिए 6 बेड्स का वार्ड बना दिया गया। जल्द इफ्तिताह होगा। एहसास राशन प्रोग्राम के तहत झंग इंतजामिया के इक़दामात। जिला की हर यूनियन काउंसिल में 5 किराना स्टोर्स मुख्तस करने का फैसला। डेप्यूटी कमिश्नर अरशद भट्टी की महकमा इंडस्ट्रीज को 30 अक्टूबर तक रजिस्ट्रेशन मुकम्मल करने की हिदायत। चिराग तले अंधेरा। महकमा बिल्डिंग्स और हाईवे की अपनी इमारत ही खस्ता हाल निकली। अफसरान की लापरवाही ने अमले की जिंदगियां खतरे में डाल दी। 4 दीवारें गिर गई, वॉशरूम खराब, जबकि क्वार्टर्स भी रिस्क पर। 5 साल से सीसीटीवी कैमरे भी गैर फाल। चनियोट में चोरी और डकैती की नॉन स्टॉप वारदातें। एक ही मकाम पर हफ्ते में चौथी वारदात। मुसल्ला डाकू 1,60,000 नकदी ले उड़े। उधर माल मवेशी की चोरी के खिलाफ जानवाला के रिहायशी सरापा एहतजाज। डीपी ऑफिस के बाहर पुलिस के खिलाफ नारेबाजी। कहा पुलिस अवाम को तहफ्फुज़ देने में नाकाम हो गई। आईजी से नोटिस लेने का मुतालबा। थाना सिटी गोजरा की हुदूद में डकैती की वारदात। मुसल्ला डाकू मूंगी रोड पर वाक़े सुपर स्टोर से 1,50,000 रुपए लूट कर फरार। पुलिस ने मुल्ज़िमान की तलाश शुरू कर दी। फैसलाबाद में जारी इंसदादे गदागरी मुहिम का 15वां रोज। इंतजामिया ने मुख्तलिफ इलाकों से 290 गदागरों को तहवील में ले लिया।
مرد، خواتین، خواجہ سرا اور بچے شامل۔ بھیک مانگنے والے 41 مرد اور 67 خواتین کے خلاف مقدمات بھی درج۔ انسداد گداگری مہم کی رپورٹ ڈپٹی کمشنر کو پیش کر دی گئی۔ سابق صوبائی وزیر صحت عمران نذیر کی تانویہ والا آمد۔ لیگی ضلعی صدر خواتین ونگ قدسیہ ضیاء کی ساس کی وفات پر تعزیت کی۔ عمران نذیر کی لیگی رہنما ضیاء اللہ سمیت کارکنان سے بھی ملاقات۔ کہا پی ٹی آئی کی غلط پالیسیوں سے مہنگائی کا طوفان آیا۔ سیکریٹری اسپورٹس اینڈ یوتھ افیئرز احسان بھٹا کی فیصل آباد آمد۔ کمشنر آفس میں میٹنگ کی صدارت کی۔ اے ڈی پی میں شامل شعبۂ کھیل کی اسکیموں کا جائزہ لیا۔ احسان بھٹا نے کہا صوبے بھر میں اسکول اسپورٹس شروع کرنے کا فیصلہ کیا۔ کرکٹ اور ہاکی کو پروان چڑھائیں گے۔ سیلز ٹیکس ری فنڈ برآمدی شعبے کے لیے مسائلستان بن گیا۔ ایکسپورٹرز کو سستی بجلی ملی تو سیلز ٹیکس میں پھنس گئے۔ 15 ستمبر کے بعد کوئی ری فنڈ جاری نہ ہوئے، ایکسپورٹرز کی مالی مشکلات بڑھ گئیں۔ ڈاکٹر سجاد شاہ کہتے ہیں حکومت فوری اقدامات کر کے برآمدی شعبے کو تباہی سے بچائے۔ زرعی یونیورسٹی فیصل آباد میں گندم کے موضوع پر انٹرنیشنل کانفرنس کا انعقاد۔ چیئرمین اے ٹی سی ڈاکٹر مختار احمد، سینیٹر نعمان وزیر اور وائس چانسلر ڈاکٹر اقرار احمد کی شرکت۔ زرعی ماہرین نے بیماری سے بچاؤ اور موسمیاتی تبدیلی کے اثرات بارے آگاہی دی۔ ڈاکٹر اقرار احمد نے کہا موسمیاتی تبدیلی سے نمٹنے کے لیے گندم کے اعلیٰ کوالٹی بیج پر کام ہو رہا ہے۔ پاکستان گھمبیر حالات کا شکار ہے۔ جغرافیائی حیثیت کی وجہ سے عالمی طاقتیں پاکستان کو دباؤ میں رکھنا چاہتی ہیں۔ ڈاکٹر افتخار نقوی کی متحدہ شیعہ تنظیمات کے ہمراہ فیصل آباد میں پریس کانفرنس۔ کہا ملکی مفادات کے تحفظ کے لیے سب کو مل کر چلنا ہوگا۔ جی سی یونیورسٹی فیصل آباد میں آرٹیفیشل انٹیلیجنس سے متعلق سیمینار۔ ماہر آرٹیفیشل انٹیلیجنس ڈاکٹر محمد عمیر شفیق اور چیئرمین کمپیوٹر سائنس ڈپارٹمنٹ ڈاکٹر محمد رمضان کی خصوصی شرکت۔ طلباء کو آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی اہمیت اور ضرورت بارے آگاہی دی گئی۔ My honor, I solemnly pledge to uphold all the rules and traditions of my alma mater. سٹی اسکول جونیئر برانچ سول لائنز فیصل آباد میں طلباء کی تقریب حلف برداری۔ سی ای او ایجوکیشن علی احمد سیان، پرنسپل عائشہ انور، اساتذہ اور والدین کی شرکت۔ طلباء نے مختلف پرفارمنسز پیش کر کے حاضرین کو خوب محسوس کیا۔ ماہ ربیع الاول کی مناسبت سے سپیریئر کالج جھنگ میں مقابلہ حسن نعت۔ ڈائریکٹر سپیریئر کالج جھنگ ریاض احمد خان کی خصوصی شرکت۔ طالبات کی بڑی تعداد نے مقابلے میں حصہ لیا۔ سوریا آرٹ گیلریا فیصل آباد میں تصویری نمائش کا دوسرا روز علینا قاسمی کے فن پارے نمائش کے لیے پیش کیے گئے۔ وائس چانسلر زرعی یونیورسٹی ڈاکٹر اقرار احمد سمیت آرٹ لورز کی شرکت۔ علینا قاسمی کے کام کو خوب سراہا۔ پاکستان ایک پرامن ملک ہے اور ہم امن کے دائیں ہیں۔ امن کا پیغام لیے سوابی کا 60 سالہ حاجی خان فروز جھنگ پہنچ گیا۔ کہا امن کا پیغام لے کر پوری دنیا میں جانا چاہتا ہوں۔ اور سردی کی آمد فیصل آبادیوں کے کھانے پینے کا رجحان بھی تبدیل۔ خشک میوہ جات کی دکانوں پر شہریوں کا رش بڑھنے لگا۔ خریدار گزشتہ سال کی نسبت قیمتوں میں اضافے پر شکوہ کناں نظر آئے۔